अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब लोग खैर खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और खुशबाश होंगे। मेरी आवाज़ से आपको पता चल ही रहा होगा, मेरी तबीयत थोड़ी-सी ख़राब है, बल्कि थोड़ी-सी ज़्यादा ही ख़राब है, लेकिन चलें जी, कोई बात नहीं है। तो आप सब लोगों को मेरी तरफ से बहुत-बहुत ईद मुबारक हो। और बहुत छोटा-सा मेरा व्लॉग है, क्योंकि तबीयत ख़राब थी, तो तबीयत ख़राब हो, आपको पता है कि व्लॉग बिल्कुल नहीं बन पाता। तो खैर मैंने चाँद रात से शुरू किया था, लेकिन चाँद रात वाले दिन ही मेरी थोड़ी-थोड़ी तबीयत ख़राब होने लग गई थी, और आगे ईद की शाम को जाके तो बहुत ज़्यादा हो गई। तो ख़ैर जी, यहाँ पे हम लोग बाहर निकले हैं, ताकि मेरी नहीं, ये मेरे ख़्याल से उससे पहले हम लोग बाहर निकले, बच्चों के कुछ छोटे-मोटे जो काम रहते थे वो किए, और इसके बाद फिर घर में आके मीठा-शीठा बनाया है। तो बस इस तरह की ईद गुज़री है। आप लोग सुनाएँ, आप लोगों की कैसी ईद गुज़री है? बहुत सारे प्लान्स थे, और बहुत सारी चीज़ें थी। हो सकता है आपको मेरी आवाज़ इरिटेट कर रही हो, तो इसके लिए पहले ही मैं एक्सक्यूज़ कर देती हूँ। पहले मैंने सोचा चलो छोड़े, नहीं व्लॉग ये मैं अपलोड करती, लेकिन एज़ अ मेमोरी मेरे अपने पास भी रहे, तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है स्पेशल ओकेजन का। तो मैंने कहा चलें, जैसी भी आवाज़ है आप लोग इसको बर्दाश्त कर लेंगे, लेकिन यह है कि व्लॉग चले मैं छोटा सा ही है अपलोड कर देती हूँ। तो खैर जी, हम लोग गए थे, बच्चों की जो छोटी मोटी चीज़ें रहती थी वो सारी ली है, और बहुत ज़्यादा रश था, बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल के। लाजमी सी बात है, जब चाँद रात होती है तो रश तो होता ही होता है। तो ख़ैर जी, मुझे नहीं पता ये कौन से क्लिप पे आगे पीछे चल रहे हैं, लेकिन चले जैसे भी है, मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये मुझे लग रहा है पहले दिन का था, लेकिन मैंने बाद में ऐड किया है। तो हवा चल रही है, तो पता है तबीयत ख़राबी की वजह भी यही है कि मौसम जो है ना वो फ्लक्चुएट हो रहा है। कभी एकदम से गर्मी हो जाती है, कि कभी एकदम से सर्दी हो जाती है। और यहाँ पे मीठा बना रही हैं मेरी दोनों बेटियाँ, क्योंकि इस वक्त तक मुझे थोड़ा थोड़ा टेम्परेचर स्टार्ट हो गया था। और फिर उन्होंने मुझे कहा मामा आप हमें सिर्फ गाइड करें, हम दोनों बनाती हैं। और वैसे भी अच्छा होता है बच्चे इस तरह आपके साथ लगे। तो खैर जी, वो ने बनाई है खीर। ज़्यादातर तो मैंने खुद ही बताई है, दूसरे डब्बे की खीर आपको पता है इतनी मुश्किल होती भी नहीं है। बस इसमें थोड़े से मैं ये कर देती हूँ, चावल ऐड कर देती हूँ, चावल सोख करके रखती हूँ, और फिर उनको अच्छी तरह हाथों से मसल के धोती हूँ, वो ऐड करती हूँ, क्योंकि मीठा हम लोगों के हिसाब से थोड़ा सा ज़्यादा होता है, तो चावल ऐड करने से मीठा बैलेंस हो जाता है। और बिया ने बनाई थी रसमलाई, और रसमलाई इतनी सही नहीं बनी, क्योंकि लाजमी सी बात है, सॉरी बीच में मुझे खांसी आ गई थी, रोकनी पड़ी वॉइस ओवर। तो खैर वही बात है, वो बची थी तो उसने उस तरह तो नहीं बना सकी, बीच में गुठलियाँ रह गई थी। तो खैर रसमलाई वैसे भी हम लोगों ने घर के लिए बनाई थी, सर्व तो करनी नहीं थी किसी को। खीर मैंने अच्छी खासी बना दी थी, क्योंकि खीर ऐसी चीज़ है कि आपको पता है कि ईद पे ना हो तो फिर मज़ा नहीं आता। तो खैर यहाँ पे रसमलाई भी साथ साथ बन रही है, और दोनों बहनें लगी हुई हैं काम में। मुझे बड़ा अच्छा लगता है इस तरह के कोई ओकेजन हो और लग जाए, क्योंकि बच्चों को इसी तरह एहसास होता है कोई त्यौहार है, त्यौहार का दिन है। तो खैर जिसके बाद मैं बच्चों को ले गई थी मेहंदी लगवाने के लिए। हमारे घर के पास ही पॉलर है, बच्चियों ने मेहंदी लगवाई, मैंने खुद भी लगवाई है। आगे मैं आपको शो करूँगी। अच्छा, मेरा बड़ा अच्छा वो था कि अच्छी अच्छी रील्स बनाऊँगी, और मतलब बड़ा कुछ था जहन में, लेकिन बस जो अल्लाह पाक की मर्ज़ी। फिर भी शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक जिस साल में रखे हमें शुक्र अदा करना चाहिए। ये था कि काफ़ी ज़्यादा मेरी तबीयत ख़राब, गला ना आपको पता है गले में जब दर्द होता है तो उसके साथ फ़ीवर, बहुत ज़्यादा हाई फ़ीवर होता है। तो खैर जी, यहाँ पे ईद का दिन आ गया, तो आप सब लोगों को मेरी तरफ से अगेन बहुत बहुत ज़्यादा ईद की मुबारकबाद हो। और आप लोग बताएं, आप लोगों की कैसी गुजरी है ईद? आप लोगों ने कैसे कैसे ड्रेस बनाए, मेरे साथ शेयर कीजिएगा। अच्छा, ड्रेस भी मैंने सोचा था बच्चों के आपके साथ शेयर करूँगी, अपना मैंने आपके साथ आगे शेयर किया है, लेकिन बच्चों का नहीं कर सकी। तो है यहाँ पे बच्चों ने टेबल सेट कर दिया था, टेबल पे वही सारी चीज़ें जो होती है, चाट होगी, मिठाई होगी, केक, मीठा हो गया, ये सारी चीज़ें लगा दी। ये सब कुछ सेटिंग करने का ना बिया को बड़ा शौक होता है। तो खैर यहाँ पे मैं देख रही हूँ किचन टावल भी यहीं पे पड़ा हुआ है, लेकिन चले खैर बाद में मैंने यहाँ से उठा लिया था। और वैसे तो मेरा जो घर है वो सबसे हम लोग छोटे हैं, तो मोस्टली ये होता है कि हम ही जाते हैं बाकियों के घर। आते हैं मुझे बच्चे और सारे सलाम करने के लिए, लेकिन मैं अपनी फैमिली की सबसे छोटी बहू हूँ, तो मैं ही सबके घर जाती हूँ। लेकिन फिर भी जैसे आपकी एक आदत होती है अपने घर से कि लाज़मी कुछ ना कुछ बनाना है, तो मैं लाज़मी बनाती हूँ।
چاہے کوئی آئے یا نہ آئے، تو بس مجھے اچھا لگتا ہے۔ تو ویسے تو ہم لوگ خود ہی اس طرح کرتے ہیں، نماز عید کی پڑھ کے آتے ہیں ہسبینڈ، تو ہم لوگ خود ہی نکل جاتے ہیں۔ اور ایک اور چیز بھی کافی 4-5 سالوں سے ایڈ ہو چکی ہے میرے گھر میں، کہ میں صبح صبح بناتی ہوں پوریاں، چنے اور پوریاں، اور یقین کریں یہ میری بچیوں کا فیوریٹ ناشتہ ہے۔ اور یہ والی جو پوریاں ہیں، اس کی ریسپی انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ سے ضرور شیئر کروں گی۔ یہاں پہ موٹی موٹا میں نے ریسپی آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ یہ آٹے سے بنتی ہے نا، اور آٹے کی یقین کریں نہ بہت زیادہ ہیوی ہوتی ہے نہ آئلی ہوتی ہے، یہ کھانے میں بہت اچھی لگتی ہے، اور بہت زیادہ ہیوی بھی نہیں ہوتی، ورنہ میدے والی نا بہت زیادہ ہیوی ہو جاتی ہے۔ آگے میں یہاں آپ کو بتاؤں گی بھی، بہت اچھے سے پھولی تھی، بہت سافٹ بنی ہے، نہ کوئی میں نے دہی نہ کوئی آئل کچھ بھی میں نے ایڈ نہیں کیا، سمپل میں نے جیسے ہم روٹی کا آٹا گوندتے ہیں نمک ڈال کے، میں نے ویسے گوندا ہے۔ صرف میں نے یہ کیا تھا کہ اس آٹے کو ہلکا سا آپ کو سخت رکھنا ہوتا ہے، مطلب بہت زیادہ سخت بھی نہیں لیکن ہلکا سا سخت، تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کی پوری بہت اچھی بنتی ہے۔ یقین بہت مزیدار، بہت سافٹ یہ پوریاں بنتی ہے۔ تو خیر یہاں پہ میں آپ کے ساتھ میں نے یہاں سے کوئی بھی کلپ میں نے کاٹا نہیں ہے، تاکہ آپ کو اچھے سے سمجھ آ جائے کہ یہ کیسی، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آئل بالکل نہیں ہے نا۔ سب سے زیادہ جو مزیدار بات ہوتی ہے نا کہ اس میں آئل، یہ آئل بہت کم ایبزارو کرتی ہے، کیونکہ گیہوں کی آٹے کی ہوتی ہے، میدا نہیں ہوتا نا، تو اس میں آئل بہت کم ہوتا ہے، تو آپ کو کھانے میں بڑی یہ لائٹ ہوتی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ میں تھوڑی سی میری طبیعت بہتر ہو، میں آپ کے ساتھ یہ والی ریسپی ضرور شیئر کروں گی، اور آپ لوگ میری ریسپی سے بنائیں گے، آپ کو بھی مزہ آ جائے گا۔ بننے کو لگتی بہت ہے مشکل کہ پوریاں صبح صبح کون اٹھ کے بنائے، لیکن یقین کرے کہ پراٹھوں سے جلدی بن جاتی ہے، اور پراٹھوں سے یہ آسان ہے۔ اگر آپ تھوڑی سی ٹرک کو فالو کریں گے نا تو بہت ہی ایزیلی بن جاتی ہیں۔ تو خیر یہاں پہ بچے بھی اب آگے تھے۔ اچھا میرے گھر میں یہ ہوتا ہے کہ میں بچوں کو جلدی اٹھا دیتی ہوں، کیونکہ یہ ایسا دن ہوتا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ایک صرف پوری نے آئل ایبزارو کیا تھا، کیونکہ وہ میں نے ٹھنڈے آئل میں ڈال دیا۔ اچھا اس کا جو ٹمپریچر ہے نا آئل کا، وہ بھی آپ نے ہائی رکھنا ہوتا ہے، تاکہ اگر ٹھنڈا ہوگا نا تو وہ سارے جو ہے پوری وہ آئل سوک کر لے گی، تو وہ مزہ نہیں آتا کھانے میں۔ تو خیر یہ میں آپ کو اگین بتا رہی ہوں، دیکھ سکتے ہیں آپ کتنی سافٹ ہے، بالکل ہارڈ نہیں ہے، پھولی پھولی بنی ہے، بہت مزیدار بنی ہے۔ میں اگین کہوں گی یہ ریسپی آپ لوگ ضرور ٹرائی کیجیے گا، انشاءاللہ تعالیٰ میں ڈیٹیل میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ چنے بن گئے تھے، یہ پوریاں لگ گئی تھی، چٹنی بن گئی تھی، بہت مزے کا ناشتہ رہا، بڑا بچوں نے انجوائے کیا، مجھے خود بڑا اچھا لگا۔ حالانکہ میری طبیعت اس وقت خراب تھی، لیکن یقین کریں یہ ناشتہ کرنے کا مجھے بڑا ہی مزہ آیا ہے۔ تو ہے جی ناشتہ شاشتہ کیا، اس کے بعد پھر بچے تیار ہونے کے لیے چلے گئے تھے، میں تھوڑی دیر سو گئی تھی کیونکہ میری طبیعت بہت زیادہ خراب تھی۔ بچے اپنا فوٹو شوٹ کرتے رہے، اور یہ ہے جی میرا ڈریس، اور یہ ہے جی ماریا بی کا، اور یہ میں نے سٹچ میں ہی لیا ہے۔ تو یہ کلر مجھے بڑا اچھا لگے، سمری سا کلر ہے، یہ میں نے آپ کو اس وقت نہیں بتایا تھا، میں نے کہا چلے عید کے لیے کچھ نہ کچھ سرپرائز رہے، اور کافی کچھ میں نے سوچا ہوا تھا کہ اچھی ویڈیوز بناؤں گی، لیکن چلے جو ہے جیسا ہے وہی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں۔ تو بتائیے گا آپ کو یہ کیسا لگا ہے۔ تو بس یہی تھی میری چھوٹی سی ویڈیو، امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی، تو پسند آئی ہے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کیجیے گا۔ بہت جلد آپ سے ملاقات ہوتی ہے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اور مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ